तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको नाफरमान औलाद के लिए एक ख़ास अमल बताते हैं कि आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी औलाद अता फरमाएगा जो आपके पाँव दबाएगी, आपके आगे अपनी आंखें और अपने बदन को झुका के रखेगी और आपकी हर बात पर, हर हुक्म पर वो लब्बैक कहेगी। ऐसी औलाद अल्लाह ताला अता फरमाएगा। और अगर आपकी औलाद है तो अल्लाह ताला उसको फर्माबरदार बना देगा, और अगर कोई बे औलाद है तो अल्लाह ताला उनको नेक, सालिया, फर्माबरदार, खिदमत गुजार औलाद अता फरमाएगा। ये इतना ज़बरदस्त अमल है। हमारी औलादें नाफरमान क्यों होती हैं? पहली बात तो ये है कि औलाद को रिज़्क़ हलाल खिलाया जाए। अगर वालिदैन औलाद को रिज़्क़ हलाल खिलाएंगे और मुश्तबा माल से बचाएंगे तो औलाद फर्माबरदार होगी। जब हलाल हराम की तमीज़ नहीं होगी तो औलादें नाफरमान होती हैं। इसी तरह औलाद को दीन सिखाया जाए, अच्छी तरबियत की जाए, अच्छी तालीम दी जाए। हमने बहुत सारे ऐसे बच्चे और बच्चियां देखे कि जिन्होंने CSS किया हुआ है, MSc केमिस्ट्री हैं, और उन्होंने आई काम, बी काम, एम काम किया है। उन्होंने टेक्नोलॉजी में बहुत सारी डिग्रियां ली हुई हैं, MBA किया हुआ है, CA किया हुआ है, CSS किया हुआ है, ACCA किया हुआ है, लेकिन नाफरमान हैं और बदतमीज़ हैं इंतहा के। दीन का पता नहीं, अल्लाह रसूल का पता नहीं, नमाज का पता नहीं। मैंने खुद कई बच्चे देखे हैं कि जो कहते हैं कि हमने एक दिन भी कुरान नहीं पढ़ा, और मैंने खुद ऐसे वालिदैन से उनकी बातें सुनी। उन्होंने कहा जी हमने बेटे को और बेटी को कुरान नहीं पढ़ा सके, नाजरा भी नहीं पढ़ा। हालांकि कुरान नाजरा पढ़ने के लिए नहीं आया, कुरान पढ़कर समझकर इस पर अमल करने के लिए अल्लाह ने भेजा है। नाजरा पढ़ने के लिए कुरान नहीं है। नाजरा पढ़ के हमने कोई अल्लाह पे एहसान नहीं करना, ना हमने कुरान का हक अदा करना है। और कुरान सिर्फ हिफ्ज़ और नाजरा के लिए नहीं आया, कुरान पढ़कर समझकर इस पर अमल करने के लिए अल्लाह ने भेजा है। तो मुसलमानों के बच्चों और बच्चियों ने नाजरा कुरान भी नहीं पढ़ा, नमाज नहीं आती, नमाज नहीं पढ़ते। तो जो बच्चा नमाज नहीं पढ़ता, कुरान नहीं पढ़ता, अल्लाह रसूल का पता नहीं, अल्लाह रसूल का नाफरमान है, माँ बाप के हक हकूक़ का नहीं पता, वो माँ बाप का फर्माबरदार कैसे बनेगा? जिसको पता ही नहीं कि मेरे माँ की कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत रखी है, जिसको पता ही नहीं कि माँ बाप को एक दफ़ा शफ़क़त और मोहब्बत की नज़र से देखने पर अल्लाह ताला एक मकबूल हज का या उम्रे का सवाब अता फरमाता है, जिसको पता ही नहीं वो कैसे मोहब्बत से देखेगा, वो तो गुस्से से देखेगा। हमने ऐसी नाफरमान औलादें लोगों की देखी हैं जिन्होंने वालिदैन के गिरेबान पकड़ के फाड़े हैं, वालिदैन को थप्पड़ मारते हुए हमने बच्चे देखे हैं। हमारे पास तरह तरह के केस आते हैं सारा दिन वालिदैन की नाफरमानी के हवाले से, और वालिदैन इतने परेशान हैं कि वो बद्दुआएं करते हैं कि हमारी ऐसी औलाद पैदा ही ना होती तो अच्छा था, या अल्लाह इनको मौत दे दे या हमें मौत दे दे। ऐसी ऐसी बद्दुआएं करते हैं वालिदैन। ऐसी ऐसी नाफरमान औलादें हमने देखी जो वालिदैन के लिए अजियत का बायस हैं, ज़िल्लत और रुसवाई का बायस हैं, लोगों के सामने शर्मिंदगी का बायस है। तो कसूर किसका है? हमारा है, वालिदैन का कसूर है। रिज़्क़ हलाल नहीं खिलाया, दीन नहीं पढ़ाया, दीनी तालीम नहीं दिलवाई, अल्लाह रसूल के अहकामात नहीं सुनाए, वालिदैन का मकाम नहीं बताया, वालिदैन का एहतराम नहीं बताया, अदब नहीं बताया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का फरमान है, अद्दिबू औलादकुम, अपनी औलाद को अदब सिखाओ। तो हमने औलाद को अदब सिखाए नहीं। एक बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट मेरे पास कुछ साल पहले इलाज के लिए लेके, एक और आमिल थे, वो अहले तशी आमिल थे। उन्होंने मुझे एक बार कॉल की, ये आज से कोई 4-5 साल पहले की बात है, रमज़ान का महीना था। तो वो बहुत बड़े आमिल हैं, यहाँ लाहौर में ही होते हैं, अहले तशिया। उन्होंने मुझे कॉल की कि लामा साहब इस तरह हमने, मेरे एक दोस्त हैं मखदूम साहब, तो उनका जादू का इलाज नहीं होता, तो हम आपसे मिलना चाहते हैं। तो मैंने उनको, रमज़ान का महीना था, मैं सिर्फ बैठता तो इतवार को हूँ यहाँ, तो मैंने उनको मगरिब के बाद यानी इफ्तारी के बाद का टाइम दे दिया। हमारी तरावी यहीं पे होती है अल्हम्दुलिल्लाह, रूहानी मंजिल में। मेरे माशाल्लाह 4 बेटे हाफ़िज़ कुरान है, वो कुरान सुनाते हैं, हम खुद यहाँ तरावी पढ़ते हैं। अब माशाल्लाह 5वां भी हाफ़िज़ कुरान अल्लाह ने बना दिया। तो पिछले साल 5वां भी साथ हमने लाइन में लगाया हुआ था, इस दफ़ा इंशाल्लाह वो भी कुरान सुनाएगा अल्लाह ने चाहा तो हमारी अभी बच्चे कुरान पाक पढ़ रहे थे, इफ्तारी के बाद अभी तैयारी कर रहे थे, हमारी तरावी नहीं हुई थी, तो वो आ गए सारे। तो एक बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट, अभी पिछले दिनों मिनिस्टर भी रहे हैं वफाकी,
وہ تھے، میں نے ان کو نہیں پہچانا، میں نے کہا ان کو دیکھا کہیں، جب تعارف ہوا تو پتا چلا کہ یہ فلاں صاحب ہے، میں ان کا نام نہیں لیتا۔ تو ان کا ایک بیٹا ساتھ تھا، گرمیوں کے دن تھے، اس نے نکر پہنی ہوئی تھی، وہ ویگو ڈالے پہ تھا اور یہ پراڈو پہ تھے سارے۔ تو وہ دوسرے شہر سے آئے تھے اور یہ بیٹا لاہور میں ہوتا تھا۔ تو پھر وہ کہنے لگے بیٹے کو کہ تم ذرا باہر بیٹھو، ہم نے حضرت صاحب سے بات کرنی ہے۔ اس کو انہوں نے یہ لانج میں بٹھایا باہر، وہ مجھے کہنے لگے جی یہ میرا بیٹا ہے، لاہور ہوتا ہے، CSS کیا اس نے، ابھی اس کی اس نے کوئی نوکری وغیرہ ابھی اس کی شروع نہیں ہوئی، CSS کر لی ہے اس نے۔ تو مجھے خطرہ ہے کہ یہ بچہ مجھے مار نہ دے، اور اس طرح جو ہے نا میرا اتنا نافرمان ہے اور میرے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، بد اخلاقی کرتا ہے، اور اس کی ماں بھی اس کے ساتھ مل گئی ہے، اور مجھے ان سے ڈر لگتا ہے کہ یہ میرا کوئی نقصان نہ کرے۔ میں اتنا خوف زدہ ہوں اپنے بیٹے سے، یہ میرا اتنا درجے کا نافرمان ہے کہ مجھے مارنے پہ دوڑتا ہے، بعض دفعہ اتنا غصے میں آتا ہے، میرے ساتھ بدتمیزی اور بد اخلاقی سے پیش آتا ہے۔ تو میں نے پوچھا کہ یہ کیا اس نے پڑھا، تو انہوں نے کہا جی CSS کیا، تو ابھی یہ اس کی کوئی پوسٹنگ وغیرہ ہوگی۔ تو میں نے کہا جی آپ نے اس کو کوئی قرآن پاک پڑھایا؟ انہوں نے کہا نہیں جی وہ اس ٹائم نہیں تھا، قرآن نہیں پڑھایا۔ تو میں نے کہا جی جب آپ نے اس کو قرآن نہیں پڑھایا، نماز پڑھتا ہے؟ کہتے جی نہیں نماز بھی نہیں پڑھتا، نماز نہیں سکھائی۔ تو میں نے خود دیکھا، اس نے گھٹنوں سے اوپر تو نکر پہن کے میرے پاس آیا، وہ ویگو ڈالے پہ آیا، تو نکر اس نے پہنی ہوئی تھی۔ میں نے کہا جی اس کو دیکھیں، اس کو اتنی تمیز نہیں ہے کہ اس کا سطر ننگا ہے، اس کے گھٹنے ننگے ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں شرم حیا کیا ہے، مرد کا سطر کیا ہے، اللہ رسول کا نہیں پتہ، قرآن کا نہیں پتہ، نماز کا نہیں پتہ۔ یہ آپ کو کیا سمجھے گا؟ آپ کے حق حقوق کا اس کو کون بتائے گا؟ لارڈ میکالے کا نظام تعلیم تو اس کو نہیں بتائے گا کہ والدین کا حق حقوق کیا ہے۔ لارڈ میکالے کا نظام تعلیم تو بری تہذیب سکھائے گا، برے اخلاق اور کردار بنائے گا۔ آکسفورڈ کا سلیبس یا کیمبرج کا سلیبس تو اس کو نہیں بتائے گا کہ والدین کے حق حقوق کیا ہے، والدین کا احترام اور مقام کیا ہے۔ جب لارڈ میکالے کے نظام تعلیم پہ آپ چلیں گے اور دین سے دور ہوں گے اور اسلام کا پتہ نہیں ہوگا، اللہ رسول کا پتہ نہیں ہوگا، قرآن کا پتہ نہیں ہوگا، یہ تو آپ کو تھپڑ مارے گا، چپیڑے مارے گا، اور جب بوڑھے ہوں گے اٹھا کے اولڈ ہاؤس میں ڈال دے گا، اور مرنے کے بعد آپ کے لیے وبال جان ہوگا، الٹا آپ کو قبر میں اس کی وجہ سے جوتے پڑیں گے۔ میں نے ان کو سمجھایا پیار سے، خدا کا خوف کریں، اولاد کی اچھی تربیت کریں، ان کو دین سکھائیں، دین جانتے ہوں گے، اللہ رسول کا پتہ ہوگا تو دین بتائے گا والدین کے مقام کیا ہے۔ ہم اللہ کے فضل سے جانے لگتے ہیں تو ماشاءاللہ ہمارے بچے اٹھا کے جوتا آگے رکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے دین نے والدین کا کیا مقام اور احترام دیا۔ یہ دین بتاتا ہے کہ والدین کا مقام کیا ہے، احترام کیا ہے، والدین کی عزت کیسے کرنی ہے، ان کا ادب کیسے کرنا ہے۔ جہاں دین نہیں ہوگا وہاں بے دینی ہے، اور جہاں بے دینی ہے وہاں کوئی حق حقوق نہیں کسی کا، نہ وہ بیویوں کے حق ادا کریں گے، نہ بچوں کے حق ادا کریں گے، نہ ماں باپ کا ادا کریں گے، منمانی اپنی زندگی گزاریں گے۔ تو اولاد کی نافرمانی کی جو مین وجہ ہے وہ ہماری اپنا قصور ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اولاد کی اچھی تربیت کریں، ان کو دین سکھائیں، قرآن سکھائیں، اللہ رسول کے فرمان سکھائیں، ان کو قرآن کا ترجمہ پڑھائیں، ان کو ادب سکھائیں، اخلاق سکھائیں، تمیز سکھائیں، ان کے اچھا کردار ہو، اچھا اخلاق ہو، پھر وہ والدین کے فرما بردار بنیں گے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ دوسرے نمبر پر ایک جو خاص عمل میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، اور یہ جو تمام ہماری چیزیں ہوتی ہیں ان کی ہم خاص اجازت دیتے ہیں۔ اگر آپ پھر بھی کوئی اجازت لینا چاہیں تو صرف کمنٹس میں لکھ دیا کریں، آپ کو اجازت دے دیتے ہیں، میں خود کبھی کمنٹس دیکھتا ہوں۔ واٹس ایپ پہ وائس کال نہ کیا کریں، اور ویسے بھی موبائل پہ وائس کال سے احتیاط کریں، اور صرف وائس میسیج آپ واٹس ایپ پر چھوڑ سکتے ہیں، وہ بھی علاج معالجے کے حوالے سے، پاکستان سے یا بیرون سے کوئی جنات جادو کے حوالے سے علاج کروانا ہو تو صرف وائس میسیج واٹس ایپ پہ، وہ بھی میں باری سے جواب دیتا ہوں، اور اس میں کئی دن بھی لگتے ہیں، ٹائم بھی لگتا ہے، اور باقی تمام اعمال کی اجازت ہے۔ اور اگر دعا کے لیے آپ نے دعا میں شامل ہونا چاہے، روزانہ ہماری جو اسم اعظم کی دعا ہوتی ہے، تو آپ کمنٹس میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ لکھ دیا کریں، آپ کے نام اور مسئلے کے لیے آپ کے بے لوث دعا کی جائے گی اور اس میں شامل کیا جائے گا۔ تو یہ جو خاص عمل ہے اولاد کی فرما برداری کے لیے، ایک تو یہ ہے کہ والدین ساری نمازیں پڑھیں، بچوں کو نمازی بنائیں، کوشش کریں۔ اب بچہ اگر بگڑ گیا تو آپ جتنا کہہ سکتے ہیں نماز کے بارے میں کوشش کریں۔ ہم نے یہ بہت سارے لوگوں کا یہ نسخہ بتایا اور بڑا مجرب پایا کہ والدین بچے کو سختی کریں نماز کے معاملے میں کہ بیٹا نماز پڑھو، نہیں تو تمہارا کھانا بند، تمہارا خرچہ بند، تمہارے ساتھ بول چال بند، نماز پڑھو۔ تو بچے کو تھوڑا سا سختی کے ساتھ فورس کر کے، کیونکہ شریعت کا حکم ہے کہ بچہ جب 9 سال کا ہو کے نماز نہ پڑھے تو اس کو مارو، یہ اللہ رسول کا حکم ہے، یہ کوئی ظلم نہیں ہے۔ آپ دنیا کی تعلیم کے لیے مارتے ہیں کہ جاؤ اسکول جاؤ، پڑھائی کرو، اسکول میں مار پڑتی ہے، اکیڈمیوں میں مارا جاتا ہے، تو آپ نماز پڑھانے کے لیے بچے کو تھوڑا سا ڈانٹ ڈپٹ اور تھوڑا سا اس کو تنبیہ کے لیے ہلکا پھلکا نہیں مار سکتے۔
सख्ती से। और ये कुरान का हुक्म भी है, वामुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्का। ये अल्लाह का हुक्म भी है कि अपने अहल-ओ-याल को नमाज का हुक्म करो, और हुक्म होता है सख्ती के साथ, ताकत और कुव्वत के साथ हुक्म होता है, आजिज़ी इनकिसारी के साथ दरख्वास्त होती है, हुक्म नहीं होता। तो ये अल्लाह का हुक्म भी है कि औलाद को, अहल-ओ-याल को नमाज का हुक्म करें। तो बच्चों को, आप नाफरमान बच्चों को नमाज का हुक्म करना शुरू कर दें, उसकी बरकत से बच्चा अगर नमाज पढ़ेगा तब भी ठीक होगा, अगर नमाजी नहीं भी बनेगा तो नमाज का हुक्म देने की वजह से आप जो अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं कि उसको सख्ती कर रहे हैं नमाज पढ़ने पे, उसकी बरकत से अल्लाह ताला आपकी औलाद को फर्मा बरदार बना देगा। एक ही अमल है। दूसरा पढ़ने का अमल है, आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 190 बार पढ़नी है, और बच्चा सो रहा हो तो उसको फूंक दें 190 बार पढ़ के। ये अमल उस वक्त तक करें जब तक बच्चा फर्माबरदार नहीं हो जाता। बाज़ को पहले दिन इसका रिजल्ट मिलता है। बहुत मुजरब अमल है। अगर बच्चा दूर है, दूसरे मुल्क में है, दूसरे शहर में है, बात नहीं करता, राब्ता नहीं करता, तो उसकी तस्वीर पे आप फूंक सकते हैं। तस्वीर नहीं है, तसव्वुर में रख के और फूंके 190 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के 190 बार, और उसको तसव्वुर में रख के उसकी तरफ फूंक दें और अल्लाह से दुआ करें। चंद दिनों के अंदर आप देखेंगे कि नाफरमान बेटा, नाफरमान बेटी अल्लाह आपके लिए फर्मा बरदार और आंखों की ठंडक बना देगा। बहुत मुजरब अमल है, और इस पैगाम को फैलाया करें, मुसलमानों तक पहुँचाया करें। हमारे लिए, हमारी नस्लों के लिए दुआएं किया करें। हम आपके लिए, आपकी नस्लों के लिए, पूरी उम्मत के लिए दुआएं करते हैं। अल्लाह ताला हमें पूरी उम्मत की हिदायत का, शिफा का ज़रिया बना दे, नाफिल खलाइक बना दे। अल्लाह ताला हमारी दुनिया आखिरत को अच्छा कर दे। अल्लाह ताला हमारे सारे कहने सुनने को कबूल कर ले। हमारे लिए अल्लाह ताला आखिरत में बाइस निजात बना दे, और दुनिया में अल्लाह ताला हमारे लिए बाइस इज़्ज़त और खैर व बरकत बना दे। पूरी उम्मत मुस्लिमा की मेरा रब हर तरह के शर से, फितने से हिफाजत फरमाए। तमाम रूहानी जिस्मानी बीमारों को अल्लाह ताला अपने नाम की बरकत से, अपने कलाम की बरकत से, अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम की मुबारक आंसुओं की, मुबारक खून की बरकत से अल्लाह ताला सब बीमारों को शिफाए कामिला अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।